अलैकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेकर आपके सामने। नाज़रीन कराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की जो तवाज़ो हो रही है सोशल मीडिया पे, यानी उससे अब लगता है कि इनकी तबीयत थोड़ी सी अब ठीक होनी शुरू हुई है। और जिस तरीके से जो एक रिएक्शन आया था इनके ख़िलाफ़, यानी इस तरह का इज्तिमाई रिएक्शन जो है वो नाज़रीन कराम वो ज़रूर आना चाहिए था। यानी जो इन्होंने बात की थी, एक इस्लामी मुफक्किर होने का जो है ये दावा करते हैं और मिंबर रसूल पे बैठते हैं, और जो लोग मिंबर रसूल पे बैठते हैं, दाढ़ी रखते हैं, अमामा बांधते हैं और ख़ुद को मुबल्लिग़ कहते हैं, तो नाज़रीन कराम ये चीज़ें करने के साथ साथ उनकी कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ जाती हैं। तो जब उनकी ज़िम्मेदारियाँ बढ़ती हैं, उनकी लोग और ख़ास तौर पे उनकी फॉलोइंग है, एक काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है उनका, यूट्यूब चैनल पे काम कर रहे हैं वो, और उनकी काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स भी हैं। खो के गुज़श्ता 4-5 जो दिन गुज़रे हैं उन पे, यानी उन पे भी एक इब्तिला का ज़माना जो है वो आप कह लें उसे, यानी उनके तकरीबन 40-50 हज़ार सब्सक्राइबर जो हैं वो उनको छोड़ कर जा चुके हैं। अब उनकी जो है वो थोड़ी-सी तबीयत में कुछ अफ़ाक़ा जो है वो नज़र आना शुरू हुआ है। गुज़श्ता उनका एक इंटरव्यू नसरुल्लाह मलिक ने किया। आपको पता ही है कि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो इमरान खान साहब को अगर कोई आदमी बुरा भला कह रहा हो या इमरान खान साहब के हवाले से कोई इख्तलाफ किसी भी कॉर्नर में नज़र आ रहा हो और वो कुछ थोड़ा सा लोग उसकी बात सुनते भी हों उस बंदे की, तो उसको फिर एकदम जो है इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो नसरुल्लाह मलिक जो है वो साहब जो हैं उन्होंने एकदम से इनको इंटरव्यू के लिए बुलाया, और यानी एक इस तरह लग रहा था जैसे कि एक प्लांटेड टाइप का एक इंटरव्यू था कि जो नसरुल्लाह मलिक साहब जो है वो अक्सर करते हैं। उनका आपको पता भी है कि तहरीक इंसाफ के वाले से ज़रा थोड़ा सा वो यानी एक नाक़िदाना एज रखते हैं वो। तो बहरहाल इनका ये इंटरव्यू शुरू किया उन्होंने, बड़ी दूर से यानी वो कोड़ी लाए और फिर यानी फ़लस्तीन के हवाले से बातें हुई, फिर इस्लामी ममालिक के किरदार के हवाले से ये नसरुल्लाह मलिक साहब जो हैं वो पहले को 5-6 मिनट तो इस बात पे बोलते रहे कि जी जो हमारे हुक्मरान हैं और जो हमारे जो बाकी इस्लामी ममालिक हैं उनका किरदार क्या है फ़लस्तीन के हवाले से। तो वो चीज़ें आखिर में जाकर वो तान जो मुझे अंदाज़ा हो रहा था, जो भी इंटरव्यू देख रहा था उसको अंदाज़ा हो रहा था कि आखिर में तान जो है वो इमरान खान पे ही टूटेगी आगे। तो वही बात हुई नाज़रीन कराम, फिर आखिर में उन्होंने सवाल ये किया मिर्ज़ा साहब से कि जी मिर्ज़ा साहब, फ़लस्तीन के हवाले से बाकी लोगों की तो बातें हमने सुन ली, लेकिन इमरान खान साहब ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया जो है वो फ़लस्तीन के हक़ में और जो मतलब जो इसराइल के जो है वो ख़िलाफ़। तो नसरुल्लाह मलिक की ये कोशिश थी कि वो इंजीनियर साहब से एक और कोई कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट करवाना चाह रहा था। लेकिन अब चूँकि इंजीनियर साहब जो हैं उनको अंदाज़ा हो चुका था कि सोशल मीडिया पे उनके साथ जो हुआ, तो उस तजर्बे के बाद जो है वो बड़ी मुहतात गुफ्तगू उन्होंने की। उन्होंने कहा जी कि हाँ, ये वो ठीक है, इमरान खान साहब चूँकि अब जेल के अंदर हैं, तो इस हवाले से उनका कोई उस तरह का बयान तो नहीं आया। लेकिन ये है कि दूसरे लफ्ज़ों में यानी उन्होंने कहा कि जी आप चूँकि अमेरिका की लाइन वो ले रहे थे, खान साहब जो हैं वो अब अमेरिका को रिक्वेस्ट कर रहे हैं और अमेरिका में उनके कुछ लोग जो हैं वो उनकी एक लॉबी कर रहे हैं अमेरिका के ईवान इक़्तिदार वाले लोगों के सामने। तो इस हवाले से जो है वो खान साहब खामोश थे। यानी ये इंतहाई यानी एक भोंडा किस्म का झूठ भी कह लें इसे आप, या ये भी कह सकते हैं कि हो सकता है वो नसरुल्लाह मलिक की चाल कामयाब हो गई हो। उसने जो है ये बात कहलवा दी कि जी जो खान साहब को जो है वो अब अमेरिका की ज़रूरत पड़ गई है और इसलिए जो है वो फ़लस्तीन के हवाले से इन्होंने कोई बयान नहीं दिया। हालाँकि ये इंतहाई बड़ा झूठ बोला इन्होंने। खान साहब ने जो है वो उनका ट्वीट जो है वो मैं आपको दिखाऊँगा कि वो उन्होंने जो जेल के अंदर से उनकी हिदायत पे जो किया गया ट्वीट। तो नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब को किसी की सर्टिफ़िकेट की ज़रूरत नहीं है कि वो कैसा मुसलमान है। वो हम सबको पता है, सोशल मीडिया पे हर एक को पता है, पूरे पाकिस्तान में सबको पता है। जिस तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा में जाके उस आदमी ने जो है वो इस्लाम का और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुकदमा उठाया, तो उसके बाद यानी उसके ईमान पे कोई शक जो है वो नहीं किया जा सकता। गो के तरह-तरह की कोशिशें की जा रही हैं। तो इसके अलावा और कई भी बातें की गई। फिर इसके अलावा जो है वो इंजीनियर साहब जो थे उन्होंने ख़ुद फिर इंकशाफ़ किया कि जी 2018 में जो है उन्होंने इमरान खान साहब को वोट दिया और इमरान खान साहब के हवाले से यानी अपने आप को उन्होंने
انصافین ثابت کرنے کی کوشش کی ہے. تو میرا خیال ہے اب گزارش ہے سوشل میڈیا کے جتنے بھی پی ٹی آئی کی جو ورکرز ہیں یا جو بھی لوگ انجینئر صاحب کی جو بیشنگ کر رہے ہیں، میرا خیال ہے اب انجینئر صاحب نے پسپائی کا چونکہ اعلان کر دیا ہے اور خود کو پی ٹی آئی کا ووٹر کہہ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے انہوں نے ایک صلح کا پیغام بھیجا ہے. تو اس صلح کے پیغام کو مان کے اب جو ہے ان کی مزید بیشنگ سے جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ آگے ختم کرنی چاہیے اب انصافیت کو. تو باقی چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ اب جو ریئیکشن آیا ہے جو انجینئر صاحب کے خلاف، تو میرا خیال ہے کہ یہ فطری جو الیکشن یہ ریئیکشن تھا، اس کو آنا چاہیے تھا. انجینئر صاحب کا جو یہ سبجیکٹ نہیں ہے، انجینئر صاحب کا سبجیکٹ اگر اسلام ہے یا دینی علوم ہے، تو میرا خیال ہے ان کو اپنے آپ کو وہیں تک محدود رکھنا چاہیے. عمران خان صاحب کے حوالے سے عرضہ سرائی کرنا یا کسی بھی سیاسی لیڈر کے حوالے سے ان کی جو اختلافی کوئی بیان اگر آتا ہے، تو میرا خیال ہے ان کی عزت کے منافی ہے یہ چیز کہ وہ آئندہ کوئی اس طرح کی کوئی چیز کریں. عمران ریاض کے حوالے سے جو انہوں نے بیان دیا وہ بھی ٹھیک نہیں تھا، تو جس کے بعد جو ہے اتنی کنٹروورسی جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ پھیل گئی. تو امید جو ہے ناظرین کرام یہ ہے کہ انشاءاللہ جو ہے وہ اب انجینئر صاحب جو ہے وہ راہ راست پہ آ چکے ہیں اور انہوں نے بین السطور جو ہے وہ تحریک انصاف کو جو ہے ایک صلح کا پیغام دیا ہے. تو میرا بھی ریکویسٹ ہے جتنے بھی میرے سننے والے ہیں یا باقی جو لوگ بھی ہیں تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں یا جو بھی لوگ ہیں، تو وہ اب بس کر دیں. انجینئر صاحب کی جو کچھ ہو گیا ان کے ساتھ وہ کافی ہوا. کافی سارے لوگوں نے ان کی جو ہے وہ عزت افزائی بھی کر لی، کافی تواضع بھی ہو گئی ان کی. اور اب مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ ان کا کوئی قبلہ جو ہے وہ درست ہے اور ان کی سیٹنگ جو ہے وہ اب ٹھیک ہو گئی ہے، کیونکہ ان کے جو سبسکرائبر جو ہیں 30-40 ہزار سبسکرائبر جو ان کے ٹوٹے ہیں، تو ان سے بھی ان کو کافی سبق ملا ہے. اور اب چونکہ صلح کا پیغام بھی دے رہے ہیں، تو میرا خیال ہے اب ان کے ساتھ مزید جو ہے وہ چیز بیشنگ نہ ہو. میری ریکویسٹ آپ سے. اور ویسے بھی جو ہے چونکہ اسلامی مبلغ بھی یہ کہتے ہیں اپنے آپ کو، تو اس حوالے سے بھی تھوڑا سا ان کا احترام جو ہے وہ اب بنتا ہے ہمیں. وہ کہ اگر مستقبل میں اگر یہ پھر انہوں نے اسی طرح کا جو ہے وہ رویہ رکھا، تو پھر اس حوالے سے جو ہے وہ کچھ رائے اور ہوگی. لیکن ابھی میرا خیال ہے اس بات کو ختم کرنے دینا چاہیے، درگزر کرنا چاہیے اس بات کو. اور ویسے بھی تحریک انصاف والے جو ہیں وہ کافی جو ہے وہ اختلافات جو اور مزید طرف سے بھی ان کے آ رہے ہیں اختلافات، تو اس ایک بات کو جو ہے اس بات کو بند کر دیں تاکہ ایک اختلافی جو رائے ہے وہ ختم ہو جائے. اور اپنی جتنی بھی توانائیاں ہیں وہ اپنے چونکہ الیکشن آ رہے ہیں تو اپنے حلقوں میں چیک کریں. جتنے آپ کے ووٹرز ہیں جو تحریک انصاف کے یا جو باقی جماعتیں بھی ہیں ان کے جو لوگ بھی ہیں، وہ بھی اپنی جماعتوں میں کہ جو اپنے جو ووٹ کی جو رجسٹریشن ہے اس حوالے سے جو ہے وہ کافی سارے کام کرنے والے ہیں وہ کریں. اور جو الیکشن آنے والی جو الیکشن ہے ان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اپنے جو من پسند جو آپ کی جو امیدوار ہیں ان کو جو ہے وہ ووٹ کریں، تاکہ اللہ کرے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ایک جمہوری انداز میں آگے بڑھے اور یہ جس مصیبتوں اور ابتلا میں سے ہم گزر رہے ہیں اللہ کرے اس کا کوئی خاتمہ ہو سکے. ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.